अस्सलाम वालेकुम, मैं स्मारा खान। आज मैं आपसे एक ऐसा मौजू शेयर करने जा रही हूँ जो अगर आपकी जिंदगी में आ जाए तो आपकी शख्सियत, कामयाबी, एतमाद और मुस्तकबिल सब कुछ बदल सकता है। वो मौजू है यही खुद को बेहतर बनाना, सेल्फ इम्प्रूवमेंट। प्यारे नाजरीन, दुनिया का सबसे बड़ा मुकाबला दूसरों से नहीं होता, बल्कि सबसे बड़ा मुकाबला अपने कल वाले वर्जन से होता है। सोचिए, अगर आप आज भी वही इंसान हैं जो एक साल पहले थे, वही सोच है, वही आदतें हैं, वही बहाने हैं, तो फिर एक साल गुजारने का फायदा क्या हुआ? असल तरक्की उम्र बढ़ने में नहीं, बल्कि खुद को बेहतर बनाने में है। एक बात हमेशा याद रखें, अगर आप नहीं बदलेंगे तो आपकी जिंदगी भी नहीं बदलेगी। यहाँ पे मैं आपको एक मिसाल दूंगी कि एक नौजवान है जो रोजाना दुआ करता रहता है कि या अल्लाह मुझे कामयाब कर दे। साल गुजर गए लेकिन इसकी जिंदगी नहीं बदली। एक दिन इसने एक बुजुर्ग से पूछा, मैं इतनी दुआएं करता हूँ फिर भी मेरी जिंदगी क्यों नहीं बदलती? तो फिर बुजुर्ग ने मुस्कुरा कर कहा, बेटा तुम दुआएं तो बदलने की करते हो, लेकिन अपनी आदतें नहीं बदलते। ये जुमला उस बंदे के दिल में उतर गया, क्योंकि नताइज बदलने के लिए आदतें लाजमी बदलनी पड़ती हैं। प्यारे नाजरीन, हर कामयाब इंसान की जिंदगी में एक चीज लाजमी होती है और वो होती है कंटिन्यूसली इम्प्रूवमेंट। वो हर दिन खुद से सिर्फ एक सवाल पूछता है, मेरा आज कल से बेहतर कैसे बन सकता है? वो दूसरों से मुकाबला नहीं करता, वो अपनी गुज़श्ता गलतियों से सीखता है। लेकिन सवाल ये है कि आखिर ये छोटी छोटी बेहतरियां शुरू कैसे की जाए। यहाँ पे मैं आपको एक मिसाल से समझाऊंगी कि जरा एक दरख्त को तो देखें, क्या वो एक दिन में बड़ा होता है? नहीं ना, रोजाना वो थोड़ा थोड़ा बड़ा होता है और बरसों बाद एक मजबूत दरख्त बन जाता है। यही हाल इंसान का भी है। इंसान भी ऐसा ही है, रोजाना एक छोटी सी बेहतरी, रोजाना छोटी छोटी बेहतरी लाने से महीनों बाद वो एक छोटी बेहतरी बड़ी तब्दीली बन जाती है। तो जब बड़ी तब्दीली आती है तो वो गुड चेंज ही होता है, एक छोटी बेहतरी। अब सवाल ये है कि आखिर खुद को बेहतर बनाना हम कहाँ से शुरू करें? जवाब भी बहुत सादा है, बड़ी कामयाबियां हमेशा छोटी छोटी कोशिशों और मुसलसल अच्छी आदतों से शुरू होती है। आइए अब इस राज को हम गहराई से समझते हैं। वैसे ज्यादातर लोग समझते हैं कि कामयाबी किसी एक बड़े फैसले से मिलती है, लेकिन हकीकत ये है कि कामयाबी रोजाना की छोटी छोटी आदतों का नतीजा होती है। मिसाल के तौर पे, अगर आप रोजाना सिर्फ 20 मिनट किताब पढ़ते हैं, रोजाना 15 मिनट वर्जिश करते हैं या रोज एक नया हुनर सीखते हैं, तो एक साल बाद आप वो शख्स नहीं रहेंगे जो आप आज हैं। कामयाब लोग बड़े ख्वाब देखते हैं, लेकिन छोटी आदतों पर अमल करते हैं। हर रोज सिर्फ 1% बेहतर बनने की कोशिश करें। बुरी आदतें आहिस्ता आहिस्ता जिंदगी को कमजोर करती हैं, जबकि अच्छी आदतें खामोशी से कामयाबी की बुनियाद बनाती हैं। अगर आप अपनी जिंदगी बदलना चाहते हैं तो अपनी किस्मत बदलने की दुआ के साथ साथ अपनी रोजाना की आदतें भी बदलें, क्योंकि कामयाबी एक दिन में नहीं आती, लेकिन हर दिन की मेहनत जरूर कामयाबी लाती है। प्यारे नाजरीन, हम में से अक्सर लोग एक ही दिन में अपनी पूरी जिंदगी बदलना चाहते हैं, और जब ऐसा नहीं होता तो हम हिम्मत हार देते हैं। हालांकि हकीकत ये है कि कामयाबी किसी एक बड़े फैसले से नहीं, बल्कि रोजाना की छोटी छोटी आदतों से बनती है। छोटी आदतें शायद आपको आज में तो कोई फर्क महसूस ना हो, लेकिन एक साल बाद आपकी शख्सियत, आपकी सोच और आपकी जिंदगी मुकम्मल तौर पर बदल जाती है। यहाँ पे हम आपको एक जहाज की मिसाल देते हैं। अगर जहाज का रुख सिर्फ 1 डिग्री बदल दिया जाए तो हजारों किलोमीटर बाद वो बिल्कुल मुख्तलिफ मंजिल पर पहुंचता है। इसी तरह आपकी रोजाना की छोटी छोटी आदतें भी वक्त के साथ आपकी पूरी जिंदगी की डायरेक्शन ही बदल देती हैं। इसलिए आज ही कोई एक अच्छी आदत मुंतखब करें, सिर्फ एक, इस पर मुसलसल अमल करें, क्योंकि मुस्तकिल मिजाजी हमेशा वक्ती जोश से ज्यादा ताकतवर होती है। और याद रखें, कामयाब लोग गैर मामूली काम नहीं करते, बल्कि आम काम गैर मामूली मुस्तकिल मिजाजी के साथ करते हैं। अक्सर लोग कहते हैं
کہ جب میرے حالات اچھے ہوں گے تب میں خود کو بہتر بناؤں گا، لیکن حقیقت اس کے برعکس ہے۔ جب آپ خود کو بہتر بناتے ہیں تبھی تو حالات بہتر ہونا شروع ہوتے۔ لہٰذا پیارے ناظرین، سیلف امپروومنٹ صرف کتابوں میں پڑھنے کا نام نہیں، یہ اپنی سوچ بدلنے کا نام ہے، اپنے غصے پہ قابو پانے کا نام ہے، اپنے وقت کی قدر کرنے کا نام ہے، اپنی غلطیوں کو تسلیم کرنے کا نام ہے، اور ہر دن کچھ نیا سیکھنے کا نام ہے۔ ایک کامیاب شخص سے پوچھا گیا، آپ کی کامیابی کا راز کیا ہے؟ تو اس نے جواب دیا، میں ہر دن صرف 1% بہتر بننے کی کوشش کرتا ہوں، صرف 1%۔ سننے میں بہت کم لگتا ہے، لیکن یہی 1% 1 سال بعد آپ کی پوری شخصیت بدل سکتا ہے۔ لہٰذا پیارے ناظرین، ہم اکثر لوگ دوسروں کی خامیاں تلاش کرتے رہتے ہیں، لیکن کبھی اپنے دل سے یہ سوال نہیں پوچھتے، مجھے خود میں کیا بدلنا چاہیے؟ جس دن آپ نے یہ سوال خود سے پوچھ لیا، اسی دن آپ کی ترقی شروع ہو جائے گی۔ یاد رکھیں، آپ اپنی زندگی نہیں بدل سکتے جب تک آپ اپنی روزمرہ کی عادتیں نہیں بدلتے۔ اگر آپ دیر سے اٹھتے ہیں، وقت ضائع کرتے ہیں، منفی سوچ رکھتے ہیں اور ہر بات پر بہانے بناتے ہیں تو کامیابی صرف خواب بن کر رہ جائے گی، صرف وہ کامیابی آپ کا ڈریم ہوگی، آپ اسے پا نہیں سکو گے، آپ کا وہ خیالی پلاؤ ہوگی۔ تو پیارے ناظرین، سیلف امپروومنٹ کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کامل بن جائیں، اس کا مطلب صرف یہ ہے کہ آج آپ کل سے بہتر ہوں۔ اگر آپ نے آج ایک نئی چیز سیکھی، اگر آج آپ نے کسی کی مدد کی، اگر آج آپ نے اپنے غصے پر قابو پایا تو یقین کریں آپ ترقی کریں گے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں کہ اللہ کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ خود اپنی حالت بدلنے کی کوشش نہ کرے۔ یہی سیلف امپروومنٹ کا سب سے خوبصورت اصول ہے کہ پہلا قدم ہمیں خود اٹھانا ہوتا ہے۔ پیارے ناظرین، اپنی زندگی میں یہ 5 عادتیں ضرور شامل کریں۔ نمبر 1، روزانہ کم از کم 20 منٹ کچھ نیا سیکھیں۔ نمبر 2، اپنے وقت کی حفاظت کریں۔ نمبر 3، روزانہ ورزش یا واک ضرور کریں۔ نمبر 4، شکر کرنے کی عادت کو اپنائیں۔ نمبر 5، ہر رات خود سے پوچھیں، آج میں نے خود کو کیسے بہتر بنایا؟ یہاں پہ میں آپ کو ایک اہم پیغام دوں گی کہ کامیاب لوگ بڑے خواب نہیں دیکھتے، لیکن چھوٹی عادتوں پر عمل کرتے رہتے ہیں۔ آخر میں یاد رکھیں، دنیا آپ کو اس لیے نہیں یاد رکھے گی کہ آپ نے کتنی باتیں کی، بلکہ اس لیے یاد رکھے گی آپ نے خود کو کتنا بہتر بنایا اور دوسروں کی زندگی میں کتنا مثبت اثر چھوڑا۔ لہٰذا آج ہی خود سے وعدہ کریں، میں ہر دن صرف 1% بہتر بنوں گا، کیونکہ چھوٹی چھوٹی بہتریاں ہی ایک دن بڑی کامیابی بن جاتی ہے۔ اگر آج کی ویڈیو نے آپ کی سوچ میں مثبت تبدیلی پیدا کی ہے تو اسے ضرور شیئر کریں تاکہ یہ پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ہر دن بہتر انسان بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔